अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपने यूट्यूब चैनल 4 न्यूज़ ऑनलाइन में खुश आमदीद कहते हैं। आज हम मौजूद हैं सिंध हाई कोर्ट कराची में, और सिंध हाई कोर्ट कराची से एक अहम और बड़ी खबर है। MQM लंदन और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से मुतल्लिक सिंध हाई कोर्ट में जो केसेस दायर थे, जो दरख्वास्तें दायर की थीं, उस पर आज एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है। मजमूई तौर पर कोई 20 ऐसे कारकुनान थे जो कि MQM लंदन के और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के ऐसे कारकुनान थे जिनको MPO के तहत नज़रबंद किया गया था, और उनकी नज़रबंदी के खिलाफ दरख्वास्तें दायर की गई थी। उस पर अदालत की जानिब से आज बड़ी पेशरफ्त सामने आई है, और बड़ी पेशरफ्त क्या है उस पर भी आज हम आपको आगाह करेंगे, और साथ ही साथ यही बताएंगे कि आखिर MPO है क्या, क्यों ऐसे कारकुनान को और लीडरान को MPO के तहत नज़रबंद किया जाता है। इससे कबल भी आपने सुना होगा कि जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे, उनको भी MPO के तहत नज़रबंद किया गया था। मेरे साथ सीनियर कोर्ट रिपोर्टर शौकत कुरैशी साहब मौजूद होंगे। इनसे आज की डिटेल्स जानेंगे कि आज जो तफसीलात थी उसमें क्या हुआ, और साथ ही साथ ये MPO क्या है उस पर भी जानेंगे। देखें मुमताज़, जो आज एक केस था, तकरीबन के 20 से ज़ायद कारकुनान थे जो PTM से ताल्लुक़ रखते थे और MQM के साथ ताल्लुक़ रखते थे। आज इसमें जज के बड़े अहम रिमार्क्स आए हैं। जज के जो रिमार्क्स थे इसमें उन्होंने सरकारी वकील से पूछा कि ये तो बहुत पुराना कानून है, ये वाकई हकीकत है कि 1960 का कानून है, जिसको वेस्ट पाकिस्तान लॉ MPO लॉ कहते हैं, एक्ट कहते हैं। ये बहुत पुराना कानून है। आज भी अदालत ने ये पॉइंट रेज़ किया कि इतना पुराना कानून है और इस कानून को कभी आपने अपडेट नहीं किया। इसी कानून के तहत लोगों को आप पकड़ के गिरफ़्तार करके जेल भेज देते हैं। तो सरकारी वकील ने कहा कि ये ऐसे लोग हैं जिनको MPO के तहत नज़रबंद किया गया है, क्योंकि खदशा था कि ये अमन अमान का मसला पैदा होगा इनसे, और लोगों की लाइफ और लिबर्टी जो है वो मुतासर होगी। तो इसलिए इनको MPO के तहत गिरफ़्तार किया है और जेल भेज दिया है। तो अदालत ने कहा कि जस्टिस अदनान चौधरी थे, उन्होंने कहा कि इस तरह तो कराची के अंदर हम देखते हैं कि आए दिन रास्ते भी बंद होते हैं, लोग एहतजाज कर रहे होते हैं, तो ये तमाम लोगों को फिर आप जेल में भेज दें, पुलिस ख़त्म कर दें, ये केसेस जो थाने आपने बनाए हुए हैं वो ख़त्म कर दें, और केसेस दाखिल करना, उनका इंदराज ख़त्म कर दें, और तमाम लोगों को गिरफ़्तार करके MPO के तहत जेल भेज दें। तो ये काफ़ी सख्त रिमार्क्स थे। और सरकारी वकील से मज़ीद जो है अदालत ने पूछा कि इससे पहले भी केसेस आए थे MPO के, उन तमाम को हमने कलअदम करार दे दिया है, और उन तमाम नोटिफिकेशन को हमने मनसूख करते हुए ये कहा है कि ये नोटिफिकेशन जो जारी किए गए थे, ये गलत जारी किए गए थे। जो असबाब बताए गए थे इस नोटिफिकेशन के अंदर, वो बनते नहीं हैं कि इन लोगों को आप जो है MPO के तहत गिरफ़्तार करें। तो आज अदालत ने दलाइल सुने, सरकारी वकील के भी, और उसके साथ साथ जो दरख्वास्त गुज़ार थे, PTM के वकला थे और MQM के वकला थे, उनके सुनने के बाद ये फ़ैसला इस पर महफूज कर लिया है, और ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ डे कहा है कि वो फ़ैसला अदालत सुनाएगी। लेकिन इसका नतीजा वही निकलेगा जो इससे पहले जो केसेस थे MPO के तहत, उन तमाम को अदालत ने मनसूख कर दिया है, कलअदम करार दे दिया है तमाम नोटिफिकेशन को, और जो लोग MPO के तहत गिरफ़्तार थे उन्हें रिहा कर दिया है। चंद रोज़ पहले भी MQM के कोई 18 कारकुन थे, उन्हें 24 घंटे के अंदर अदालत ने रिहा करने का हुक्म दिया था। तो उसके जो वकील थे उनसे हमारी बात हुई, तो उन्होंने कहा कि वो तमाम लोग रिहा हो चुके हैं। अब आते हैं ये MPO है क्या? मैंने जैसे आपको पहले बताया कि ये वेस्ट पाकिस्तान एक्ट के तहत सॉरी ऑर्डिनेंस के तहत ये मशहूर है, और इस कानून को कहते हैं कि ये कानून उस वक्त नाफिज किया जाता है, उस वक्त अमल में लाया जाता है जब हुकूमत समझती है कि फ़लाँ आदमी जो है सस्पेक्टेड है, फ़लाँ आदमी या फ़लाँ गिरोह या सियासी जमात जो है उससे, उसकी एक्टिविटीज़ से नुकसान पहुंच सकता है आम लोगों की लाइफ को, और आम लोगों की जो ज़िंदगी है वो मुतासर हो सकती है, अमन अमान का मसला हो सकता है जिसको कंट्रोल करना बाद में हुकूमत के लिए मसला बन जाए। इसलिए बेहतर यही है कि इसको हम पहले ही गिरफ़्तार करके जेल भेज देते हैं, ताकि ये मसला नहीं होगा। एक जान छुड़ाने वाली बात है। दूसरा ये है कि इस कानून का जो है वो मिसयूज़ बहुत ज़्यादा हुआ है। वक्त की जो हुकूमत होती है वो कोशिश करती है कि इस कानून को इस्तेमाल किया जाए उन लोगों के लिए जो उनके मुखालिफ हैं। ये पाकिस्तान पूरे के अंदर प्रैक्टिस होती रही है, और ये हमने माजी करीब में भी देखा है। जैसे PTI के लोग थे 9 मई के बाद, उन्हें भी इस तरह MPO के तहत गिरफ़्तार किया गया। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उनकी इस एक्टिविटीज़ में कोई हिस्सा नहीं था, लेकिन पकड़ कर उनको भी डाल दिया जेल में। और पार्लियामेंटेरियन भी थे, उन्हें भी जेल में डाला गया MPO के तहत। तो ये एक जो इशू शुरू हुआ है ख़ास तौर पे MQM का,
وہ ہوا ہے ایک ریلی نکالی گئی تھی کورنگی کے اندر، اور ریلی نکالنے سے کیا فرق پڑتا ہے، کس طرح امن امان کا مسئلہ ہوگا، ریلی نکالنے سے کتنے لوگوں کو ڈسٹربنس ہوتی ہوگی۔ باقی یہ بات عدالت کی صحیح ہے کہ اس طرح تو ریلیاں بہت ساری نکلتی ہیں، بہت ساری جگہوں پہ راستے بند ہوتے ہیں، لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ریلی نکالنے سے کیا فرق پڑتا؟ یا تو وہ جماعت کالعدم ہوتی، یا تو وہ جماعت پورے پاکستان کے اندر بین ہوتی، ان آفیشلی آپ نے اس پر پابندی لگا رکھی ہے۔ یہ تو لوگوں کا رائٹ بنتا ہے کہ وہ جا کر جو ہے ایکٹیویٹیز کریں، ریلی نکالیں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر پاکستان کو ان ریلی نکالنے سے کوئی فرق پڑتا ہے، کوئی نقصان پہنچتا ہے، تو پھر آپ لوگوں کا اللہ حافظ، پھر اتھارٹیز کا اللہ حافظ، کہ وہ ڈرتے ہیں 50-100 لوگوں کی ایک ریلی نکلے اس سے ڈرتے ہیں۔ تو ایم پی او کے تحت بات کر رہے تھے، ایم پی او میں یہ 3 چیزیں آتی ہیں۔ 3 ماہ کا پیریڈ ہوتا ہے، وہ گورنمنٹ کسی کو چاہے نوٹیفائی کر کے اسے تحویل میں لے سکتی، ڈیٹین کر سکتی ہے، جیل بھیج سکتی ہے۔ 1 ماہ تک وہ نظر بند ہوگا، 1 سے زائد لوگوں کو کر سکتی ہے، جیسے ایم پی ایم پاکستان کے ساتھ کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اس کو ایکسٹینڈ کر سکتی ہے مزید 1 ماہ اور۔ یہ 3 ماہ کا پورا پیریڈ ہوتا ہے، 3 ماہ تک گورنمنٹ اس کو رکھ سکتی ہے، ڈیٹین کر سکتی ہے، اور اس کے خلاف ظاہر ہے لوگ کورٹوں میں جاتے ہیں تو وہاں تو حکومت کو یہ پروڈیوس کرنا پڑتا ہے کہ ایویڈنس کیا ہیں، لیکن ان کیسز میں کورٹ کوئی ایویڈنس پیش نہیں کر سکی۔ اگر 3 ماہ سے پیریڈ ایکسٹینڈ کر جائے کہ مزید جو ہے نا حکومت اس کو نوٹیفائی کرے کہ اس کو مزید نظر بند رکھا جائے گا، تو اس کے لیے ایک بورڈ تشکیل دیا جاتا ہے قانون کے مطابق، جس میں اس بورڈ کے اندر ہائی کورٹ کے جج بھی شامل ہوتے ہیں۔ پھر وہ فیصلہ کرتے ہیں، پھر آفیشلس آ کے جو لا ڈپارٹمنٹ کو مینٹین رکھتے ہیں، جیسے آپ کا ہوم ڈپارٹمنٹ یا سندھ کا یا کسی اور صوبے کا، وہ آ کے اپنا موقف رکھتے ہیں۔ یہ اس میں سندھ سے تعلق رکھتے ہیں، تو اس لیے لا ڈپارٹمنٹ جو سندھ کا ہے، لا ڈپارٹمنٹ اور پلس ہوم ڈپارٹمنٹ جو سندھ کا ہے، وہ آ کے بتائے گا اس بورڈ کو کہ اس شخص سے، اس جماعت سے، اس پبلیکیشن سے، ایون یہ ایم پی او جو ہے اخبار پہ بھی لاگو ہو سکتا ہے، کسی پبلیکیشن سے بھی اس پہ لاگو ہو سکتا ہے، وہ 3 ماہ کے لیے اس کو بین کر سکتے ہیں کہ یہ پبلیکیشن نہیں نکلے گا۔ تو آ کے اس بورڈ کو بتائیں گے کہ جی اس شخص سے یا اس پبلیکیشن سے یا اس سیاسی جماعت سے یا اس گروہ سے یہ نقصانات ہو سکتے ہیں، لوگوں کی لائف اس طرح ڈسٹرب ہو سکتی ہے، اور لوگوں امن امان کے معاملہ اس طرح پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر ان کے دلائل بڑے سالڈ ہوں گے تو وہ بورڈ مزید اس کی جو ہے نظر بندی ایکسٹینڈ کرے گا۔ لیکن اب تک جتنے بھی لوگ تھے ایم کیو ایم کے اور پی ٹی آئی کے اور پی ٹی ایم کے، پشتون تحفظ موومنٹ کے، پشتون تحفظ موومنٹ کا تو پہلا کیس ہے یہ جس پہ عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا ہے، لیکن پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کے جتنے لوگ تھے ان سب کو جو ہے نوٹیفائی کیا تھا سندھ حکومت نے، ان سب کے نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دی ہیں۔ آج یہ میرے خیال ہے آخری ایک سیگمنٹ ہے ایم پی او کے تحت جن کو گرفتار کیا گیا ہے، ان پر فیصلہ یہ کچھ دیر کے بعد سنایا جائے گا، اور غالباً امید یہی ہے کہ یہ ان تمام لوگوں کو رہا کر دیا جائے گا، کیونکہ یہ لوگ بھی جو نوٹیفائی کیے گئے ہیں نظر بندی کے لیے، اس پرانے طریقہ کار کے تحت کیے گئے ہیں، جس سے پہلے لوگوں کو نوٹیفائی کیا تھا، ڈیٹین کیا تھا، اور ان کو سب کو عدالت نے چھوڑ دیا، اور آج امکان ہے بہت شکریہ شوکت قریشی صاحب، انہوں نے بڑی تفصیلاً آپ کو آج کی اپڈیٹ سے متعلق بھی آگاہ کیا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آگاہ کیا کہ ایم پی یو ہے کیا اور کب سے قانون نافذ ہے، اور کس کس شخصیات پر، کن کارکنان پر، کن اداروں پر یہ قانون جو ہے وہ لاگو ہو سکتا ہے، تمام صورتحال پر آگاہ کیا۔ اب آئندہ سماعت پہ دیکھنا یہ ہے کہ جو عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا ہے اس پر عدالت کی جانب سے کیا حکم آتا ہے، کیا آرڈر آتا ہے، اس پر بھی آپ کو آگاہ